नाज़रीन, डॉक्टर्स और फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग फर्म्स के दरमियान जो मिली भगत है उसकी नौबत अब यहां तक आन पहुंची है कि बाकायदा कुछ जो मुसलमान डॉक्टर्स हैं वो फरमाइश करते हैं फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग फर्म्स से कि उन्हें किसी भी किस्म की हॉलिडे सीजन के लिए थाईलैंड की टिकट नहीं चाहिए, उन्हें फूरबन की टिकट नहीं चाहिए, बल्कि उनके लिए उम्रे की टिकट का अरेंजमेंट किया जाए। वो ये मुतालबा क्यों करते हैं? वो ये मुतालबा इसलिए करते हैं ताकि एक मखसूस कंपनी की दवा को लिखा जा सके, ताकि उस मखसूस कंपनी को फायदा पहुंचाया जा सके। लेकिन अब ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक नया मरासला इशू किया गया है, जिसमें ये पाबंद किया गया है डॉक्टर्स को, मेडिकल प्रैक्टिशनर्स को, चाहे वो हॉस्पिटल सेटिंग्स में हो, चाहे वो क्लिनिकल सेटिंग्स में हो, कि वो जब भी अपने पेशेंट्स के लिए दवा तजवीज करेंगे तो वो उसे जेनेरिक नेम के तहत तजवीज करेंगे, ताकि किसी भी एक कंपनी की मलापरी को होने से रोका जा सके। ये क्या सारा ड्रैप का जो मामला था दुरुस्त है? इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है मोहतरम नूर मेहर साहब, सदर हैं पाकिस्तान ड्रग लॉयर्स फोरम के। नूर मेहर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर इजहार काजी, साबिक सदर हैं पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के। डॉक्टर इजहार, आपका भी बहुत शुक्रिया। डॉक्टर इजहार, ये जो ड्रैप की जानिब से लेटर निकाला गया है जिसमें डॉक्टर्स को पाबंद किया गया है कि वो मरीजों को जब अद्वियात प्रिस्क्राइब करेंगे तो वो जेनेरिक नेम के तहत करेंगे, आप समझते हैं कि क्या ये एक दुरुस्त इक़दाम है या गलत? देखिए, हमें तो अभी तक ये समझ नहीं आई कि ड्रैग के पास ये इख्तियार था भी कि नहीं। हम लोग तो रेगुलेट होते हैं पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल की रेगुलेशन के तहत। हम पे तो ड्रैग का एज सच कोई कानून एज सच लागू हो नहीं सकता। और मैं ये समझता हूँ कि इस मौके पे जब कि पूरा मुल्क इस वक्त कोरोना की उस वबा में है और हेल्थ प्रैक्टिशनर जौन से ना वो अपनी दिलो जान से इस वबा के साथ लड़ने के लिए तैयार हैं और लड़ भी रहे हैं, ऐसी कोई हरकत हुकूमत की तरफ से जो उनकी प्रैक्टिसिंग उसके ऊपर क्वेश्चन रेज करता है, मेरा ख्याल है कि हमारा जो लार्जर नेशनल इंटरेस्ट है उसको हार्म करेगा ये। और हम ये समझते हैं कि ये जल्दबाजी में हवनक फैसला है जिसका हम कहीं पे भी इस मौके। डॉक्टर इजहार ये कहना चाह रहे हैं कि ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान के पास ऐसा कोई लीगल इख्तियार डॉक्टर्स को डायरेक्ट कि वो पाकिस्तान के डॉक्टर्स को डायरेक्ट कर सके कि वो एक कंपनी का जो ब्रांड नेम है वो प्रिस्क्राइब नहीं कर सकते। ये मैं आपके इब्तदाइये से थोड़ा सा इख्तिलाफ करूंगा। हम में से अगर कोई 1% या 2% लोग उसमें आते हैं तो आप पूरे मेडिकल प्रोफेशन को इस मौके की मुनासबत से इस तरह लेबल मत कीजिए। 1% या 2% किस में आते हैं? जो ये नाम लिखते हैं या टिकट्स लेते हैं, या आप ये जिस तरह आपने प्रीएम्बल में ये सारी तशबीह बांधी है। मेरी जो ऑब्जर्वेशन है उसमें तो 1 या 2% नहीं लेते। अब मेरा आपसे यही तो बुनियादी इख्तिलाफ है कि जो लोग साले हैं, जो अच्छे हैं, जो वाकईतन मेडिकल प्रैक्टिस को अपने सब कुछ समझ के इस फील्ड में आते हैं, उनको आप दिल आज़ारी का बाइस बनते हैं। इस तरह से मेरा नहीं ख्याल कि हमें बाकी लोग जो इसमें नहीं इंडल्ज होते आप उनकी भी दिल आज़ारी करें। डॉक्टर्स तो सब आते हैं ना, आप बाई नेम कहें कि ये डॉक्टर इब्ने फलाना ये डॉक्टर, वो बात तो दुरुस्त होगी आपकी, वो आप तहकीक पे मबनी करेंगे, वो आपका हक भी है और आपके पेशे के तकाज़ों के मुकाबला भी होगा। आप पूरे मेडिकल प्रोफेशन को उसके साथ लेबल करेंगे तो वो मेरा ख्याल है कि वो काबिल। चले ठीक है डॉक्टर इजहार, आपका मौक़िफ़ अपनी जगह पे दुरुस्त है। नूर मेहर साहब, मुझे बताइएगा कि डॉक्टर इजहार तो ये कह रहे हैं कि ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान के पास इस तरह का कोई कानूनी इख्तियार ही नहीं है कि वो डॉक्टर्स को पाबंद कर सके कि आप जेनेरिक नेम के तहत ही जो ड्रग्स हैं वो प्रिस्क्राइब करेंगे, आप ट्रेड नेम्स के तहत प्रिस्क्राइब नहीं कर सकते। क्या ये बात ठीक है नूर मेहर साहब? जी बिल्कुल, ये बात जो है दुरुस्त है कि ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान ड्रैब एक्ट 2012 के तहत उनके पास पावर्स हैं और ड्रग एक्ट 1976 के अंडर जो है तमाम डॉक्टर्स भी आते हैं, इनके लिए कोई अलग कानून नहीं है। पीएमसी जो है, पीएमडीसी साहब का जो है वो भी ड्रग एक्ट 1976 का हिस्सा है, उसी के तहत इदारे एक ही मिनिस्ट्री के अंडर आते हैं। एक बात। दूसरी बात ये है कि ड्रैब एक्ट 2012 नवंबर में जब आया है तो उसमें फार्मेसी सर्विसेज जो है एक शोबा है, वो पूरे पाकिस्तान में उसको ये पावर्स दी गई हैं ड्रैब एक्ट 2012 के तहत कि वो फार्मेसी शोबा की बेहतरी के लिए और मेडिसिन के शोबा में बेहतरी के लिए। साहब ज़ाहिर है, आप डॉक्टर साहब ये तो नहीं कह सकते मेडिसिन से इनका ताल्लुक कोई नहीं है, भी ताल्लुक तो है। देखें, दवाई लिखते हैं, दवाई फार्मासिस्ट बनाता है, उसको ड्रैब रेगुलेट करती है, तो उसके बारे में कवानीन जो है, पहली बात। दूसरी बात ये है कि मुख्तलिफ डॉक्टर्स की जो है मुख्तलिफ जो छोटी छोटी एसोसिएशन जिन्होंने बनाई हुई हैं पीएमए के अलावा,
کوئی پیٹس ایسوسیشن ہے، کوئی ہارٹ ایسوسیشن ہے، کوئی کڈنی ایسوسیشن ہے، مطلب درجنہ کئی درجنہ. اب ان کا سارا جو ہے نا مختلف فارماسیوٹیکل کمپنیاں جو ہیں ان کا بجٹ اٹھاتی ہیں، ان کی کانفرنس کرواتی ہیں، ان کو اسپانسرشپس دیتی ہیں. اس میں جو ہے لیکن ڈاکٹر اظہار کہہ رہے ہیں ایسا صرف 1 یا 2% ڈاکٹرز کرتے ہیں. 98% ڈاکٹرز اتنے سالے ہیں کہ وہ کبھی بھی کسی بھی فارماسیوٹیکل کمپنی کی جانب سے دی جانے والی اینول رینوویشن کو یا اینول ٹکٹس کو وہ درخورے اتنا بالکل نہیں سمجھتے. نہیں، یہ جو ہے نا 95% ڈاکٹرز جو ہے یہ کرتے ہیں. اچھے ڈاکٹرز بھی 5% ہیں، وہ اتنے اچھے ہیں کہ وہ جنیرک بھی لکھتے ہیں. اور جنیرک آلریڈی جو ہے لوہاری میں آپ کو کچی گلی میں اور ملے گا. اب سیفٹرکزون جو ہے آپ کو اگر 400 روپے اس کی قیمت ہے تو آپ کو لاہور کی لوہاری میں وہ ملتا ہے 40 روپے کا. ٹھیک ہے، اسی طرح اب اس کا عملی طور پہ فائدہ مریض کو نہیں ہو پاتا. اب کیا ہے کہ اسٹنٹ جو ہے وہ 4000 کا امپورٹ ہوتا ہے تو ڈاکٹر ہارٹ سرجن اچھا نور مہر صاحب، مجھے یہاں پر ایک ٹیکنیکل بریک لینی ہے اور ناظرین جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو اپنے پارٹیسپنٹس کے حوالے سے یہیں سے ڈسکشن کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے کہ ڈراپ کی جانب سے جو لیٹر نکالا گیا ہے کہ ڈاکٹرز کو پابند کیا گیا ہے کہ جو تمام تر ادویات ہیں وہ جنیرک نیم کے تحت پرسکرائب کی جائیں، یہ کس حد تک درست ہے، اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ کیا ڈراپ کے پاس یہ اختیار موجود ہے کہ وہ ڈاکٹرز کو پابند کرے کہ جو ادویات ہیں وہ کمپنی کے برانڈ نیمز کی جگہ وہ جنیرک نیم سے لکھے جائیں. ڈاکٹر اظہار، اب تک کی گفتگو میں آپ نے اس بات کی شدید مخالفت کی ہے کہ ڈراپ کے پاس ایسا کوئی اختیار نہیں ہے، جبکہ نور مہر صاحب کا یہ کہنا ہے کہ ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی آف پاکستان کے پاس یہ اختیار موجود ہے. اب مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک ڈاکٹر جو 600 روپے کی اینٹی بایوٹک ایک مخصوص کمپنی کی لکھ دیتا ہے اور ایک دوسری کمپنی کے جو لوکل مینوفیکچرر ہے وہی اینٹی بایوٹک اس کی 350 روپے میں یا 300 روپے میں دستیاب ہے، تو ایک جو ڈاکٹر ہے اس طرح سے اس فارماسیوٹیکل کمپنی کو فائدہ نہیں پہنچا رہا. ڈاکٹر صاحب دیکھیں، میرے خیال یہ آپ کی پرسیپشن ہے اور نور مہر صاحب کی تو مجھے بات سمجھ آتی ہے کہ بائی پروفیشن فارماسسٹ ہے. یہ تو ازل سے ان کی خواہش اور یہ ان کی اپنے آپ کو ڈاکٹر کہلوانا اور اس فیلڈ میں اپنے آپ کو ایکسل کرنا یہ تو ان کی خواہش تھی اور یہ ان کی طرف سے جواب کہ 95% ڈاکٹر صاحبان یہ کرتے ہیں. مجھے اس پہ بڑا شدید دکھ اور تکلیف ہوئی ہے. حالانکہ ان کو یہ پتا ہے کہ فارماسیوٹیکل کمپنی 40% آف دی بجٹ وہ پابند ہیں، وہ ریسرچ اور جتنی ہماری میڈیکل کانفرنسز ہیں اس کو انہوں نے سپانسر کرنا ہوتا ہے. یہ ان کے ایکٹ کا حصہ جب وہ رجسٹر ہوتی ہیں. اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ 100% جتنی ڈریپ نے رجسٹریشن کی ہے وہ بائی نیم آف دی پروڈکٹ رجسٹریشن ہوئی ہے. آیا ڈریپ نے پہلے وہ ساری رجسٹریشن کینسل کر دی ہے جنرک بنانے سے پہلے؟ نہیں سر، یہ اس طرح میں اس طرح بھی آ رہا ہوں، اس طرح بھی میں آپ کی بات کا جواب بھی دے رہا ہوں. وہ 600 روپے کی اینٹی بایوٹک لکھ کر دیتا ہے. میں آپ کی بات کا جواب دے رہا ہوں، مجھے جواب دینے کے لیے مہلت تو دیجیے نا. آپ اس کو دہرائے جا رہے ہیں. جی، آپ چاہتے ہیں کہ ڈاکٹر اپنی تشخیص کر کے فارماسسٹ کے رحم و کرم پہ اپنے مریض کو چھوڑ دے، اس کے درست یا بیمار رہنے کی جو ثوابدید فارماسسٹ پہ چھوڑ دی جائے. اگر ایک ڈاکٹر یہ سمجھتا ہے کہ اس کمپنی نے اوور دی ایئرز اپنی کریڈیبلٹی بنائی ہے اپنے سالٹ کی اور اپنے پیشنٹ کے حوالے سے، مریض نے دوبارہ پلٹ کے ڈاکٹر کے پاس آنا ہے. فارماسسٹ کے پاس جا کے اس کے رحم و کرم پہ نہیں چھوڑا جا سکتا. اگر کوئی کمپنی اپنا سالٹ اوور دی ایئرز اپنی کریڈیبلٹی کو لے کر مارکیٹ میں بیٹھی ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے مریضوں کو یہ، میں یہ سمجھ، میری بات اپنی باری پہ آپ بات کریے گا. یہ ہماری لوکل اور اس کی جونسنا یہ ٹسل اس موقع کی مناسبت سے ڈرائیو کی طرف جانا اور ایک دم سے اس کرائسس ٹائم میں جبکہ ہم کووڈ کا شکار ہیں، حکومت کی طرف سے ایک دم سے میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اس وقت بائی نیم رجسٹریشن ڈرائیو اگر اللیگل کام کرتی ہے تو ہم لوگ اس پہ یقینی طور پہ نہیں. ڈاکٹر اظہار یہ جو کہ بات نور مہر صاحب کر رہے ہیں کہ ایک کمپنی جو ہے سیفیزائن جو ہے مارکیٹ کرتی ہے 600 روپے کی مارکیٹ کرتی ہے، دوسری کمپنی وہی سیفیزائن جو ہے وہ 350 روپے کی مارکیٹ کرتی ہے. اب یہ ڈاکٹر کی ثوابدید ہے کہ وہ فیصلہ کرے گا کہ کون سی فارماسیوٹیکل کمپنی نے اوور دا ایئرز اسے ٹیشو پیپر کے ڈبے دیے ہیں، اس کی گاڑی میں پیٹرول ڈلوایا ہے، اس کو ٹکٹس دیے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ تو آپ غریب مریضوں کو چھری چلانے کی کھلے عام اجازت دے رہے ہیں. دیکھیں، اگر آپ کے پروگرام کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ نے میڈیکل پروفیشن کی توہین کرنی تو میں آپ سے بڑی معذرت کے ساتھ یہ التجا کروں گا کہ آپ میڈیکل پروفیشن کو اس طرح سے یہ تو کھلا شیشے کی طرح ہے. اگر آپ جواب دے دیں نا. میں آپ کا جواب دیتا ہوں کہ میں 95% لوگوں کی طرف سے یہ آپ کو یہ کنوے کرتا ہوں
کہ we are really hurt by your this attitude کہ ہم لوگ ایسا نہیں کرتے. 40% of the budget of this country. یہ نور مہر صاحب بیٹھے ہیں آپ کے سامنے, ان سے پوچھئے گا تو بھائی آپ کے لیے آپ نے وہ لکھے ہیں, آپ اس کو یہ ٹیشو کے پیپر اور اس کی باتوں سے ہمارے پیشے کو ہمارا اس سے بڑا اسٹرانگ پروٹیسٹ ہے. جو مارکیٹ میں اس وقت لوکل پروڈکٹس اپنی افادیت رکھتے ہیں, نور صاحب بیٹھے ہیں یہاں پر, وہ ہر ڈاکٹر لکھتا ہے. نہیں ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ پروٹیسٹ کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کا کام ہے کہ مریض کو ڈائیگنوز کرنا اور اس کے لیے پرسکرائب کرنا کہ یہ جو دوا ہے اس کے لیے بیسٹ ہے. اب وہ کون سے برانڈ کی دوا استعمال کرے یہ پرسکرائب کرنا آپ کا کام کب سے ہو گیا ڈاکٹر صاحب؟ پہلے دن سے ہی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جس پروڈکٹ کی افادیت پیشنٹ ریکوری کے ساتھ, اس کی صحت کے ساتھ منسلک ہے, ہم وہ چیز لکھتے ہیں. اوور دی ایئر فارماسسٹ تو اس کو پریکٹس نہیں کر رہا, ڈاکٹر ہی پریکٹس کر رہا ہے, اور ڈاکٹر ہی ہوتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت 90% جو ہماری جو لوکل مینوفیکچرنگ ہے انہوں نے اپنی جگہ بنا لی ہے, لیکن وہ اپنی ایفیکیسی سے چلیے ڈاکٹر صاحب میں واپس آپ کے پاس آؤں گا, آپ اس معاملے پر کھل کر اپنی رائے کا اظہار بھی کیجیے گا. میاں نوید میرے ساتھ موجود ہیں ٹیلی فون لائن پر, ڈپٹی بیورو چیف ہیں لاہور رنگ کے ہیلتھ کے معاملات پر گہری نظر رکھتے ہیں. میاں نوید آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی ہاں, یہاں پر ڈاکٹر اظہار بات کر رہے ہیں کہ ہمارے پروگرام کے پلیٹ فارم سے ڈاکٹرز کی جو ہے وہ دل آزاری کی گئی ہے جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹرز جو ہیں انہیں فارماسیوٹیکل کمپنیاں ایئر لائن کے ٹکٹس دیتی ہیں, اینول ان کو لیوز کے اخراجات دیتی ہیں صرف اس لیے کہ ان کی کمپنیوں کی ادویات لکھی جائیں. کیا واقعی ایسا ہے کہ پاکستان کے ڈاکٹرز بغیر کسی لالچ میں آئے ملٹی نیشنل فارماسیوٹیکل کمپنیوں کی ادویات لکھتے ہیں؟ میرا احتجاج اس چیز پہ ہے نوید صاحب. میں نوید صاحب سے اس کے بعد آپ رسپونڈ کر دیجئے گا. جی نوید صاحب. بالکل جو ہے وہ آپ کی بات جو ہے میں اس سے تھوڑا سا آپ کے ساتھ ایگری اس لیے کرتا ہوں کہ کچھ ڈاکٹرز ایسے ضرور ہیں جو فارمر ٹرپس بھی کرتے ہیں اور میڈیسن ادویات کے ساتھ وہ ملے ہوتے ہیں, میڈیسن کمپنیوں کے ساتھ ملے ہوتے ہیں, اور بار فارمر ٹور بھی انہوں نے کیے ہوتے ہیں. ہم نے یہ خبریں بھی بڑی دفعہ کی ہیں. دیکھو ایک ڈاکٹر اگر 300, 400, 500 پروفیسر پچھلے 5 سال میں 400, 300 ٹور کرتا ہے, میں نے بڑے یہ پوری ڈیٹیل نکال کر میں نے بریکنگ کی ہے, تو یہ بات بھی کہنا غلط نہیں ہوگا کہ ان کے ڈاکٹر جو ہے کچھ ڈاکٹر ایسے ضرور ہیں کہ جو ان فارماسیوٹیکل کمپنیوں کے ساتھ ملتے ہیں, ان کے ایون بچوں کے اخراجات وہ فارماسیوٹیکل. نہیں نوید مجھے یہ بتائیے گا کہ کورنگی انڈسٹریل اسٹیٹ کراچی میں ایک کیمیکل جو ڈرگ لینڈ کرتی ہے بغیر کسی کمپنی نیم کے, ایک کمپنی اس کو پاکستان میں 350 روپے کا مارکیٹ کرتی ہے, دوسری کمپنی اس کو 700 روپے کا مارکیٹ کرتی ہے. یہ جو پورا 100% سے زائد کا فرق ہے, یہ فرق جاتا کہاں ہے نوید؟ دیکھیں ویت میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر ایک پورا مافیا موجود ہے ہمارے سسٹم کے اندر, اور یہ جو مافیا ہے, اور آج کا جو آپ کا پروگرام ہے میرا خیال آپ نے پچھلے 5 دنوں یہ 5 دن پہلے جو نوٹیفکیشن ہوا تھا, 5 دنوں سے یہ ڈاکٹرز ورسز فارماسسٹ کو سوشل میڈیا کے اوپر لڑائی جاری ہے. دیکھیں اگر ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ یہ ڈریپ نہیں کر سکتی, اگر وفاقی حکومت نے یہ کام کرنا ہی ہے تو وہ PMTC کے تھرو یا فیڈرل گورنمنٹ کے تھرو کر دے. یہ کام اگر کرنا ہے, صرف ان کی لڑائی یہ ہے کہ یہ ڈریپ نہیں کر سکتی, تو ڈریپ اگر نہیں کر سکتی تو پرائم منسٹر پاکستان نے یہ نوٹس لیا ہے تو وہ باقاعدہ طور پر ان کا جو. تو نوید آپ کے خیال میں اگر یہ ڈریپ نہیں کر سکتی تو پھر کیا یہ کون سا پاکستان کی حکومت کا ادارہ ہے, اسپارکو ایسا کرے گا یا پاکستان اسٹیل ملز کے پاس اختیار ہے؟ ویسے میں تو یہ آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ چونکہ یہ ڈاکٹر اعتراض کھا رہے ہیں, اگر ان کا اعتراض دور کر دیا جائے تو لڑائی ختم ہے. پرائم منسٹر پاکستان نے اگر نوٹس لیا ہے کہ جنیرک میڈیسن لکھی جانی ہے تو پھر وہ باقاعدہ طور پر وفاقی حکومت بھی اس کا نوٹیفکیشن کر دے, پنجاب حکومت بھی اس کا نوٹیفکیشن کر دے, پھر PMTC بھی نوٹیفکیشن کر دے. کم سے کم جو فارماسسٹ جو ڈاکٹر کا ایک اعتراض ہے وہ دور ہو جائے گا. دوسرا یہ کہ یہ کیا گارنٹی ہے کہ کل کو اگر فارماسسٹ کے پاس یہ جنیرک چلا جاتا ہے اور وہ اگر اس طرح کرنا شروع کر دیتے ہیں, اپنی مرضی کے ساتھ جو ہے وہ سالٹ لکھنا شروع کر دیتے ہیں, وہاں پر تو میڈیسن کی دوائی میڈیسن کی پرائس لکھنی چاہیے کہ یہ اتنے کی, یہ اتنے کی, اتنے کی. تو یہ تو ایک دونوں طرف سے ایک لڑائی ہے ان کی, اور ڈاکٹر فارماسسٹ کو ڈاکٹر نہیں سمجھتے, وہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر نہیں ہے, اور فارماسسٹوں کے ساتھ لڑ رہے ہیں. تو یہ 4-5 دن سے ایک لڑائی شروع ہے سوشل میڈیا کے اوپر, جس کا کوئی رزلٹ نہیں نکلے گا. اچھا نوید ہمارے ساتھ ہی رہے گا. نور مہر صاحب آپ نے یہ گفتگو سنی, میاں نوید نے یہ اعتراض کیا کہ یہی کام اگر فارماسسٹ کرنا شروع کر دیں کہ وہ ایک مخصوص کمپنی کی جو جنیرک ڈرگ ہے اس کو زیادہ ڈسپینس کرنا شروع کر دیں, اور اس کا تو کوئی حساب بھی نہیں ہوگا کیونکہ آپ اسے کھلی کوانٹٹی میں خرید رہے ہوں گے, تو پھر جو فائدہ ڈاکٹرز اٹھا رہے ہیں وہی فارماسسٹ اٹھانا شروع کر دیں گے. نور مہر صاحب
نہیں ایسا نہیں ہوگا. جب دوائی جو ہے پہلی اگر فارماسسٹ کے پاس جائے گی تو وہ اسے سوٹیبل جو ہے نا دے گا. اب اسی کی اور مثال میں دینا چاہوں گا. ایک مشہور برانڈ ہے دل کے مریضوں کے لیے نارویسک, اس کی قیمت جو ہے 460 روپے 5 mg کی, اور وہی دوائی مطلب اس میں 60 املوڈوپین ہوتا ہے, تو وہی دوائی جو زافا کمپنی کی ہے زوڈب کے نام سے, اس کی قیمت 49 روپے ہے. 460 میں اور 49 روپے میں بڑا فرق ہوتا ہے. اب ڈاکٹر اظہار صاحب فرما رہے ہیں کہ 45% فارماسیوٹیکل کمپنیاں جو ہیں وہ مطلب مارکیٹنگ ایکسپینس کے لیے رکھتی ہیں, مطلب کہ وہ ڈاکٹروں کی کانفرنسز کے لیے رکھتی ہیں, یہ مان رہے ہیں. اب مجھے یہ بتایا جائے کہ کون سی کانفرنسز میں ریسرچ جو ہے نا اس ملک میں, پاکستان میں تو ریسرچ دوائیوں کی سرے سے ریسرچ فنڈ جو ڈرائب لیتی ہے وہ بھی نہیں لیتی. اب دیکھیں فارماسیوٹیکل کمپنیاں اتنی پاورفل ہیں کہ وہ بعض ڈاکٹروں کو اتنی زیادہ مراد دیتے ہیں کہ اس سے جو ہے نا جو شریف اچھا ڈاکٹر ہے وہ بھی بدنام ہو رہا ہے. دیکھیں بعض ایسے ڈاکٹر ہیں مریضوں کو کرایہ بھی جیب سے دیتے ہیں, رحم دل ڈاکٹروں کی بھی کمی نہیں ہے, لیکن اگر یہ ہو جاتا ہے, اگر جنیرک لکھا جائے گا تو اب کیا ہے, ایک نیکساویر اینٹی کینسر ہے وہ پاکستان میں 2,32,000 کی رجسٹر ہے, اب وہی جنیرک میں جو ہے وہ 6,000 کی ہے. اب کہتے ہیں کینسر کا علاج جو ہے وہ مہنگا ہے. تو دیکھیں بہت ساری چیزیں جو ہے وہ ہونے والی ہیں. اس میں صرف ڈاکٹرز قصوروار نہیں ہیں, اس میں ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی بھی ذمہ دار ہے کہ ان کو ڈرگ ایکٹ کے سیکشن 7 کی کلاس 8 سب کلاس 8 کے تحت. ڈاکٹر اظہار یہ جو قیمتوں کا فرق بتا رہے ہیں, نور مہر صاحب آپ بار بار مخالفت کر رہے ہیں اس بات کی کہ ڈاکٹرز کو اجازت ہونی چاہیے کہ وہ باقاعدہ ٹریڈ نیمز کے ساتھ دوائیاں ہیں پرسکرائب کر سکیں. آپ لوگوں کو غریب مریضوں پر رحم نہیں آتا ڈاکٹر؟ میرا خیال آپ اس کو کسی اور طرح پروٹیکٹ کر رہے ہیں. میرا کوشچن آپ سے یہ ہے کہ ڈاکٹر کا کانفیڈنس جس سالٹ کے ساتھ, جس اوور دی ایئرز ٹریٹنگ دی پیشنٹ کے ساتھ کہتے ہیں اس کا 40 سال کا تجربہ ہے, کس چیز کا تجربہ ہے؟ زیادہ قیمت صاحب میری بات آپ مجھے وہ تو سالٹ ایک ہی ہوتا ہے. دیکھیں میں آپ ڈاکٹر کا کانفیڈنس ہمیشہ مہنگی دوائی پہ کیوں ہوتا ہے؟ آپ مجھے ایک بات بتائیے, ابھی نورویسک اور روڈیک کی بات کی انہوں نے, آپ اس نام کو ہی ختم کرنا چاہتے ہیں, اس پہچان کو ہی ختم کرنا چاہتے ہیں؟ یہ کلیم نور مہر صاحب کا ہے جن کو اے بی سی کا پتہ نہیں, مریض ٹریٹ کیسے ہوتا ہے, مریض کس کے پاس آتا ہے, جواب رپورٹ کس کو کرتا ہے, یہ وہاں بیٹھا ہے, یہ اس کی کیسے ایویلویشن کرے گا؟ کانفیڈنس آف پیشنٹ جب سالٹ ایک ہے بھائی تو پھر اس کا اثر ایک ہے. دعویٰ ہے نا, میں یہ سمجھتا ہوں پوری دنیا میں امریکہ میں آپ کیا چاہتے ہیں کہ ڈاکٹر جون سا ہے اور وہ ڈیپینڈنٹ کر دیا جائے, ان کا محتاج کر دیا جائے کہ یہ جو فیصلہ کریں گے اس کے اوپر ہو جائے؟ نہیں ہوگا. مریض کو دوائی ملے گی, سستی اور معیاری دوائی ملے گی. دیکھیں میں آپ سے ایک اختلاف یہ کرتا ہوں. پہلا اختلاف یہ ہے کہ آپ کی جس اتھارٹی نے یہ قانون نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے اس نے بائی نیم ڈون سا رجسٹریشن کی ہوئی ہے. وہ ساری میڈیسن ان کے پاس بائی نیم رجسٹرڈ ہیں. سب سے پہلے ان کو ڈی رجسٹر کرنا چاہیے, ڈی نوٹیفائی کرنا چاہیے. جنیرک میں بھی میں نے کروائے ہیں, میں نے میرا تحقیقات کرائی ہیں. صاحب پہلے میری بات کو ہاں کریں یا نہ کریں. بائی نیم رجسٹریشن بہت سارے ڈاکٹر اظہار چودھری کے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی آف پاکستان بائی نیم ڈرگز کو رجسٹر کر ہی نہیں سکتی. ڈرگ ایکٹ 1976 کے تحت اگر ہوئی ہیں تو وہ انلیگل ہوئی ہیں, غلط ہوئی ہیں. اب وہ پہلے اپنی انلیگل ایکٹ کو ختم کریں, ٹھیک ہے, تمام کو جنرک پہ لے آئیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد ابھی تو آپ کہہ رہے تھے کہ ڈریب کے پاس اختیار ہی نہیں ہے یہ لیٹر ہمیں ایشو کرنے کا اختیار نہیں ہے. ہمیں پی ایم ڈی سی ریگولیٹ کر سکتی ہے, ہمیں پاس وہ نہیں کر سکتے. ہم یہ چاہتے ہیں اگر انہوں نے کوئی چیز اصلاح کرنی ہے, یہ الیکٹڈ ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہے, اور تمام سٹیک ہولڈرز کو لے آئے. یہ چوروں کی طرح رات کو نوٹیفیکیشن نکالنے کا, کسی ایک کو فائدہ دینے کا کیا پتہ نہیں. ہم سٹیک ہولڈر ہیں, سب سے پہلے ڈاکٹرز ہیں, فارماسیوٹیکل انڈسٹریز ہیں. آپ کیسے سٹیک ہولڈرز ہیں؟ ہم ڈاکٹرز وی آر دی پرسکرائبنگ پرسن. جیسے آپ نے یہاں بیٹھے بیٹھے ہمیں الائن کر دیا. پرسکرائب کرنا ہے آپ کے بعد یہ پرسکرائب کرنا کہ 450 والی دوائی ہی خریدے ایک مریض جو کہ دوائی 49 روپے میں بھی اویلیبل ہے. یہ تو لوٹ مار ہے ڈاکٹر صاحب. دیکھیں آپ ہمیں بیٹھے بیٹھے لوٹنے والے بنا رہے ہیں. آپ خدا کا خوف کریں. آپ میرے پیشے کے ساتھ اتنی بڑی خطکار کر رہے ہیں. پاکستان کا بچہ نہیں جانتا کہ فارماسیوٹیکل کمپنیاں ڈاکٹرز کو کس بات کے لیے تھائی لینڈ لے کے جاتی ہیں, اس بات کے لیے دبئی لے کر جاتی ہیں, اس بات کے لیے بھوربن لے کر جاتی ہیں. اس طرح پروٹیکٹ کریں گے اپنے ان مسیحاؤں کو, ڈاکٹروں کو, اس معاشرے کا کیا ہو لگا؟ میں اللہ کے حوالے ہی کرتا ہوں. سر بتائیں نا, آپ بتائیں کیا یہ الزامات غلط ہیں؟ میں 100% غلط ہے. آپ بائی نیم اس ڈاکٹر کا نام لیں. میرا آپ سے اختلاف پہلے دن یہ ہے کہ فلانا ابن فلانا یہ ٹکٹ لیتا ہے, فلانا ابن فلانا وہ پرسکرائب کرنے کے پیسے لیتا ہے.
फिर तो मैं बात आपके साथ खड़ा होता हूं। अगर आप सिर्फ मेडिकल प्रोफेशन को मलाइन करने बैठे हो, मेरा आपसे इख्तलाफ है, मुझे आप पे तरस आएगा। नूर मेहर साहब, क्या आपको वाकई लगता है कि हम यहाँ पर मेडिकल प्रोफेशन को मिलाइन कर रहे हैं या मेडिकल प्रोफेशन को रिवाइव कर रहे हैं कि एक अमेरिका और कनाडा और यूरोप का डॉक्टर भी है, वो भी ट्रेड नेम के साथ प्रिस्क्रिप्शन नहीं करता है, वो भी जेनेरिक नेम के साथ प्रिस्क्रिप्शन करता है? ये बात बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब? बिल्कुल है। जी जी नूर मेहर साहब, इंडिया में भी जेनेरिक है, अमेरिका में भी जेनेरिक है, वहां ब्रांडिंग भी है लेकिन जेनेरिक भी है, जेनेरिक का तैयार बहुत ज्यादा है। ये ना कहे ब्रांडिंग नहीं है, हर तो ठीक है, मान लिया लेकिन जेनेरिक exception। डॉक्टर नुस्खे में जेनेरिक लिखता है, वहां पे हर फार्मेसी पे फार्मासिस्ट जो है काउंसलिंग, अमेरिका में फार्मासिस्ट काउंसलिंग फीस लेता है, $5 लेता है, 10 लेता है, $20 लेता है। इवन के यूके में जो है, यूके में फार्मासिस्टों को प्रिस्क्राइबिंग की पावर भी हासिल है, वहां पे भी स्पेशलाइज्ड फार्मासिस्ट भी हैं, यहाँ पे भी पाकिस्तान में भी बहुत सारे फार्मासिस्ट इस गलत प्रैक्टिस में इन्वॉल्व हैं, मैं उनकी बहुत जोर मजम्मत करता हूं। तो लगता है और मेडिकल प्रोफेशन और फार्मासिस्ट का आपने एक तरह का वो है, आप फार्मासिस्ट को मेडिकल प्रोफेशन से बाहर क्यों समझते हैं? डॉक्टर जो है वो फार्मासिस्ट पेशेंट के कस्टोडियन साथ और डील मेडिसिन करता है, है, ठीक है, इसकी महदूद सिर्फ मेडिसिन की हद तक, नहीं, उसको बिल्कुल शेयर है। मेडिसिन की हद तक, उस मेडिसिन की हद तक जिसके बगैर आप लोग ऑपरेट नहीं कर सकते, वो काम फार्मासिस्ट करता है। डॉक्टर साहब, डॉक्टर का काम जो मरीज को डायग्नोज करना होता है, सिर्फ मेडिसिन की हद तक, उस मेडिसिन जिसके बगैर आप लोग ऑपरेट नहीं कर सकते। मैं आपको एक चीज पहले दिन से ये बता रहा हूं कि ये ओवर द ईयर जो कॉन्फिडेंस ऑफ द पेशेंट आता है वो इस मेडिसिन के साथ ठीक हुआ। ओवर द तो हमारा ईयर्स वो experience है। कॉन्फिडेंस ऑफ द पेशेंट जो है वो डॉक्टर का हमेशा महंगी दवा के ऊपर क्यों आता है? देखिए, महंगी सस्ती का आपने एक चीज अभी ले ली, यहाँ पे 100% इस वक्त डॉक्टर साहबान ऐसे हैं जो अफोर्डेबिलिटी के ऊपर हमारे लोकल मैन्युफैक्चरर को प्रिस्क्राइब कर रहे हैं। आप उसकी शनाख्त भी खत्म करना चाहते हैं, यहाँ तो लोकल मैन्युफैक्चरिंग। जेनेरिक के साथ मसला क्या है? मैं ये समझता हूं कि अगर किसी एक कंपनी ने अपना साल्ट, अपनी क्रेडिबिलिटी ऑफ द ईयर बनाई है, तो ये डॉक्टर्स का और उसके है, हम इसके कहते हैं कि उन स्टेक होल्डर्स को आप बैठाएं, अच्छा। बैठ के हुकूमत फिर फैसला अच्छा, करे। वो कंपनी अगर एहतजाज करे तो समझ भी आता है, लेकिन उस कंपनी की जानिब से आप एहतजाज कर रहे हैं क्योंकि वो कंपनी आप लोगों को बेनिफिट्स देती है। देखें, ये आपका अपना एक चीज है, उसको आप बार ये बार दोहरा रहे पाकिस्तान का हैं। बच्चा बच्चा जानता है डॉक्टर साहब। ये तो खुली किताब की तरह है, ये एक आईना है। अच्छा मियां नवीद साहब, मियां नवीद साहब, चले चले ठीक है, आपकी अपनी राय है। मियां नवीद साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी जी मियां नवीद साहब, ये सारी गुफ्तगू आप सुन रहे हैं, डॉक्टर इजहार ये कह रहे हैं कि हम मेडिकल प्रोफेशन को बदनाम करते हैं जब ये कहते हैं कि डॉक्टर्स फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग फर्म से किसी किस्म का फायदा लेते हैं। 2-4% डॉक्टर्स की वजह से हम बकिया 96% डॉक्टर्स को मिलाइन नहीं कर सकते। आपकी क्या राय है नवीद साहब? वैसे बिल्कुल जो है वो आजाद चौधरी हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, लेकिन मैं यहाँ पर तो बदकिस्मती से ये बात कहना चाहता हूँ कि डॉक्टर की एक अच्छी खासी तादाद इसमें मुलव्वस है। हमने कई दफा खबरें भी चलाई हैं, मैं पहले भी बता चुका हूँ कि फॉर्मर टूवर्स अपने बच्चों की टिकट, अपनी बजाते खुद अपनी वाइफ की टिकट, ये अक्सर लेकर फॉर्मर टूवर करते हैं। इवन मैं एक्सपीरियंस आपको बताता हूँ कि इनके बच्चों का पानी, इनके बच्चों के जूस, बच्चों के दूध, वो भी वो जो है वो प्रोवाइड करते हैं, लेकिन ये पांचों उंगलियां एक जैसी नहीं होती। मैं यहाँ पर ये कहूँ कि ये सब भाई नेम बताए ना, ये डॉक्टर साहबान करते हैं ना, हर डॉक्टर का नाम पता है उस फार्मास्यूटिकल मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव को जो कि ये काम करता है, आपको भी पता है डॉक्टर साहब? जी नवीद आजाद चौधरी साहब, मैं आपको बाय नेम भी बता देता हूँ, मैंने बकायदा तौर पर खबरें चलाई हैं। एक डॉक्टर का अगर 5 सालों में तकरीबन 5 अगर 200-250 के करीब टूर है फॉरेन कंट्री के, तो वो उसने अपनी जेब से नहीं किए होते। तो बिल्कुल उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, ये इलीगल है, इसकी कहीं गुंजाइश नहीं है, मोरालिटी में भी गुंजाइश कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन ट्रेड नेम की इजाजत होनी चाहिए। आपने तो आपका एक ऑलरेडी प्रोसीजर है जो ड्रैग ने खुद अख्तियार किया हुआ है, वो बाय नेम रजिस्टर करके कह रहा है कि अब आप ऐसा नहीं कर सकते। ड्रैग अगर उसको डिनोटिफाई करता है, सही ना, पीएमसी भी जो है फेडरल मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के अंडर आती है, ठीक है। तो अब बाकी इदारे भी जो है ड्रैग एक्ट 2012 के तहत, ड्रग एक्ट 1976 के तहत सारे अदारे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के अंडर आते हैं, जो जिसका काम है उसी को करना चाहिए ना। उनका ये लीगल राइट है। मुझे नूर मेहर साहब यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, और नाज़रीन जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो नूर मेहर साहब से ये समझने की कोशिश करेंगे कि डॉक्टर इजहार चौधरी की जानिब से ये जो सारी इस मामले पर मुखालफत की जा रही है, और ये कहा जा रहा है कि डॉक्टर्स जो हैं वो इस सारे मामले में दूध के धुले हैं, और ज्यादातर जो डॉक्टर्स हैं वो फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग जो फर्म्स हैं उनसे किसी किस्म की रिश्वत वसूल नहीं करते। इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। प्रोफेशन है या डॉक्टर्स के वो मखसूस मफादात हैं जिनके मुतालिक पाकिस्तान का बच्चा बच्चा बात करता है? नूर साहब सर,
دنیا جہان کو پتہ ہے، لیکن بعض دفعہ کچھ اچھا دیکھیں، ایک ہائی کیو کمپنی ہے، اس نے 150 ڈاکٹروں کو دبئی کا عیاشی کرانے کے لیے لے کر گئی، ٹھیک ہے. اب اس پہ نہ ایف آئی اے نے کوئی لیا، نہ کوئی ان پہ، ڈاکٹرز خود جو ہے اتنے طاقتور ہوتے ہیں. اب کیا ہے کہ کوئی بھی کمپنی اگر ڈاکٹروں کو جو ہے اگر وہ لسٹ نکالیں کرونا سے پہلے کی کہ بڑے بڑے پروفیسر ڈاکٹرز نے، بڑے بڑے ڈاکٹرز نے کتنے ٹورز کیے، بھور بھن کے کتنے کیے، کتنی کانفرنس ہیں کے نام پہ جو ہوتا ہے نا پیسہ فارماسیوٹیکل کمپنیاں دے رہے ہیں. ڈاکٹر اظہار سفران میں 45%، وہ 45% اس وجہ سے لگاتے ہیں کہ وہ اپنی پروڈکٹ کو پروموٹ کرتے ہیں. بھئی 45% اس کا مطلب یہ وہ کتنا منافع کماتے ہیں. نور مہر صاحب، مجھے جو مورل ویلیو ہے اس کا تو اندازہ ہے، مجھے لیگل پوزیشن واضح کیجئے گا کہ اگر ایک ایکس فارماسیوٹیکل کمپنی ایک ڈاکٹر کو کسی بھی طریقے سے oblige کرتی ہے، اسے اے سی لگوا کے دیتی ہے، اسے گاڑی چینج کروا کے دیتی ہے، اس کے گھر کا رنگ روغن کرواتی ہے، اس کے بچوں کی فیسیں دیتی ہے، تو وہ کون سے لاء کی خلاف ورزی کی مرتکب ہوتی ہے نور مہر صاحب؟ دیکھیں، ایک تو جو سرکاری ڈاکٹر ہے وہ تنخواہ تو حکومت سے لیتا ہے، لیکن اسی کرسی پہ بیٹھ کے وہ کمپنیوں کے مفاد کے لیے کام کر رہا ہے. اس کے پین لیٹر ہیڈ سے لے کے کون سی چیز ہے، آپ یہ پوچھیں کہ کون سی چیز ہے جو فارماسیوٹیکل کمپنیاں، اس نے لاء کون سا بریک کیا، مجھے یہ بتائیے. دیکھیں اس نے جو ہے نا، دیکھیں اس میں کنفلکٹ آف انٹرسٹ جو ہے نا، ہے غلط انٹرسٹ ہے. اس پہ میں کہتا ہوں ایک حد تک نا وقت ایک لمحے کے لیے ڈاکٹر کو صرف آپ نہ کریں، الزام نہ دیں چلیں. اور فارماسیوٹیکل کمپنیاں جو ہیں ان کے لیے بھی گورنمنٹ ایتھکس بنائے، ہیلتھ کیئر کمیشنز جو ہیں وہ بھی ایتھکس بنائے، ڈریب بھی بنائے، ایون کہ پی ایم سی بھی بنائے کہ بھائی آپ دیکھیں وہ اسی طرح ختم ہو سکتا ہے کہ جب وہ برانڈ کے بجائے ساڑ لکھیں گے. آج ہم دیکھیں 2015 میں نے کوشش کی ڈائریکٹ فارمیسی کے نام سے فارمیسی بنائی، لیکن یہاں پہ مافیا فارماسیوٹیکل برانڈز والے اتنے طاقتور ہیں. نہیں، وہ جو ڈاکٹر اظہار کا اعتراض ہے کہ جب ڈریب کے اندر ادویات رجسٹر ہی ٹریڈ نیم سے ہوئی ہیں تو آپ ڈاکٹر سے کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ اسے جنیرک نیم کے تحت پرسکرائب کرے گا؟ دیکھیں ہے تو سارا ملی بھگت سے نا، فارماسیوٹیکل کا اتنا انفلوئنس ہے ڈریب پاکستان کا، کیونکہ سینٹ کی رپورٹ کے مطابق کرپٹ ترین ادارہ بن چکا ہے. اس میں مردہ لوگ سی او بن جاتے ہیں، جعلی ڈگری والے بن جاتے ہیں، کورٹ انہیں ہٹاتی ہے، پھر بھی آ جاتے ہیں شیخ اختر جیسے لوگ. لیکن بات یہ ہے کہ صرف ڈاکٹروں کو الزام ٹھیک ہے ہم نہیں دیتے، اور بھی اس میں ڈاکٹر بھی شامل ہیں، فارماسیوٹیکل کمپنیوں کا بڑا رول ہے اس میں، فارماسیوٹیکل مافیا ڈرائب کا بھی رول ہے. ان کو چاہیے کہ جو ڈرگ ایکٹ 1976 کی جو روح ہے اس میں جو سیکشن 7 ہے. اچھا ڈاکٹر اظہار چودھری، آپ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کو بھی اس سے پہلے ریپرزینٹ کر چکے ہیں، آپ کی اپنی پرسنل اسسمنٹ کے مطابق کتنے فیصد ڈاکٹر جو ہیں وہ فارماسیوٹیکل فرم سے کسی بھی قسم کا ناجائز بینیفٹ لیتے ہیں؟ دیکھیں میں آپ سے ایک چیز بڑی وضاحت کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن نے اپنے پلیٹ فارم سے متفقہ طور پہ ہمیشہ یہ آواز اٹھائی ہے کہ یہ جو برائبس کا آپ لفظ یوز کرتے ہیں، یہ ریٹیفیکیشن کا لفظ یوز کرتے ہیں، ہم اس کی سخت مذمت کرتے ہیں، اس کی سخت مخالفت کرتے ہیں. پولیس والے بھی ہم میں سے جو بھی اس چیز کا شکار ہے آپ اس کو بائی نیم پوائنٹ آؤٹ کریں. ہم اپنے پروفیشن کی طرف سے، اپنی تنظیم کی طرف سے آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، لیکن خدا را آپ پورے میڈیکل پروفیشن کو اس طرح سے ملائم مت کیجیے. اچھا، آپ کی اسسمنٹ میں کتنے فیصد ڈاکٹرز جو ہیں ان کو باقاعدہ برائب کیا جاتا ہے؟ اس وقت میں 1 لاکھ سے زائد لوگ پی ایم ڈی سی کے ساتھ رجسٹر ہیں، اور جن کی طرف یہ بااختیار صاحب حیثیت کی بات کرتے ہیں، جس طرف یہ پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں، وہ بمشکل 200 400 500 کے قریب لوگ ہوں گے. اچھا، یہ 200 400 500 اتنا زیادہ سیل والیوم کو افیکٹ کرتے ہیں جن کی وجہ سے فارماسیوٹیکل کمپنیاں ان کے اوپر خرچ کرتی ہیں؟ 200 400 500 جن کا آپ نے خود کہا کہ یہ لوگ ایگزسٹ کرتے ہیں، ان کے خلاف کبھی آپ لوگوں کی میڈیکل ایسوسی ایشن نے کوئی کارروائی کی؟ ہمیشہ جہاں ہمارے پاس کوئی کیس آیا، مہر صاحب یاد پڑتا. نہیں بالکل. آپ کسی وقت آپ اس کو ٹرائل پہ ڈالیے گا، آپ بائی نیم ثبوت لے کر ہماری طرف لکھیے گا، ہم آپ کے ساتھ ہوں گے. اچھا، ہم آپ کو نام لکھ کے بتائیں کہ فلاں ڈاکٹر صاحب ابھی تھائی لینڈ سے واپس ہو کر آئے ہیں، اگر وہ وہاں میڈیکل کانفرنس پہ گئے ہیں تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا میڈیکل کانفرنس پہ جانا وہ گناہ ہے تو پھر ہم اس کو اس پڑھائی میں دیکھیں گے نا. اسی کا جانا گناہ جو ہے وہ کیوں ہے، اس پر ہم بات کریں گے. میرے ساتھ حنیف فتافی صاحب اس وقت ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں، مشیر ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کے صحت کے معاملات پر. حنیف فتافی صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی حنیف فتافی صاحب، ڈریب کی جانب سے جو لیٹر ایشو کیا گیا ہے جس میں ڈاکٹرز کو پابند کیا گیا ہے کہ وہ کمپنی نیم سے ادویات نہیں لکھیں گے، کیمیکل فارمولے سے لکھیں گے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ غریب مریضوں کے جو فلاح و بہبود ہے اس کے لیے ایک اچھا اقدام ہے؟ حنیف فتافی صاحب
जी बिस्मिल्लाह, मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा इकदाम है ये पाकिस्तान तरीके इंसाफ की गवर्नमेंट का, ये खान साहब का। अगर हम इस पे स्टार्ट में सिर्फ हम पब्लिक सेक्टर में इम्प्लीमेंट करवा गए, इंशाल्लाह प्राइवेट में भी होगा, तो इससे आम आदमी का बड़ा फायदा होगा। आप देखें, एक ही टैबलेट है जो अगर उसका आप ब्रांड नेम ना लें, जेनरिक नेम लें, तो वो तकरीबन 2.5 रुपए की है, और वही जो टैबलेट है अगर आप उसका ब्रांड नेम लें तो उससे कुछ 400 गुना उसका रेट ज्यादा है। तो ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव है। लेकिन हनीफ पताफी साहब, यहाँ प्रोग्राम में डॉक्टर इजहार चौधरी साहब मौजूद हैं। उनका ये कहना है कि ओवर द ईयर्स डॉक्टर्स का कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाता है मखसूस कंपनी की अद्वियात पर। डॉक्टर्स को पता होता है कि कौन सी अद्वियात जो हैं, कौन सी कंपनी की अद्वियात वो उनके मरीजों के लिए ठीक है और कौन सी गलत है। देखिए ना, डॉक्टर साहब से मेरी रिक्वेस्ट ये होगी कि इसमें हमें डॉक्टर की सपोर्ट के बगैर तो ये मुमकिन ही नहीं है। डॉक्टर की सपोर्ट चाहिए। जिस तरह हमारी कम्युनिटी की जिस सूरत हाल है, फार्मास्यूटिकल जो कंपनियों ने ब्रांड के नाम के ऊपर मेरे साथ कितने 100 गुना रेट बढ़ा दिए हैं। उनके कुछ ऐसे पैकेजेस ऐसे हैं कि एक के साथ एक फ्री, फॉरेन टूर, फला फला इस किस्म के पैकेजेस हैं जो आम आदमी, गरीब आदमी की जेब से निकलने हैं। तो इसमें सबसे पहले तो हमें डॉक्टर कम्युनिटी की सपोर्ट। लेकिन इस तरह हनीफ पताफी साहब, आप ये जो फॉरेन टूर्स की बात कर रहे हैं, इस तरह आप डॉक्टर्स कम्युनिटी को बदनाम नहीं कर रहे? मैं कहता हूँ सपोर्ट चाहिए डॉक्टर साहब की। मैं बदनाम नहीं कर रहा, मैं कहता हूँ डॉक्टर साहब, इसमें हमें डॉक्टर कम्युनिटी की सपोर्ट चाहिए। जी नूर महर साहब। अच्छा, पिताफी साहब आपसे नूर महर साहब कुछ बात करना चाह रहे हैं। मैं फार्मासिस्ट हूं और मैं तरीके इंसाफ के इस इकदाम को जो है ना अच्छा समझता हूं। अच्छा, बात यह है कि आपके पास जो रजिस्टर्ड दवाइयां हैं आपकी वेबसाइट पे नहीं है, जो दवाई की कीमतें हैं वो वेबसाइट पे नहीं है या किसी ड्रग इंस्पेक्टर के पास ही नहीं है। क्या ड्रग इंस्पेक्टर और इस तरह के इंतजामिया आपने सिर्फ मेडिकल स्टोरों से रिश्वत के लिए रखे हुए हैं? जब उनको आप डाटा क्यों नहीं देते, आप वेबसाइट पे क्यों नहीं डालते? जी हनीफ पताफी साहब, ना बारिश का पहला कतरा बने ना, तो इसलिए ये अब मरहलावार ये चीजें हमारी ठीक होंगी। एक नोटिफिकेशन आ गया, इस पे मरहलावार इस पे इम्प्लीमेंटेशन भी होगी और मरहलावार चीजें ठीक भी होंगी इंशाल्लाह। अच्छा डॉक्टर इजहार, आपने ये सारी बातें सुनी हनीफ पताफी साहब की। जी पताफी साहब, ये सारी की सारी अद्वियात रैप ने इल्लीगल तरीके से बकौल मेरे दोस्तों के बाय नेम, ट्रेड नेम के साथ रजिस्टर की हुई है, उनकी ब्रांड नेम के साथ, और उनकी प्राइसेस भी उन्होंने ही तैनात की हुई है। जो कंट्रोल प्राइस पे करना हुकूमत वक्त का बुनियादी जिम्मेदारी थी, वहां पर तो आपके मिनिस्टर साहब बदनाम होकर निकाल दिए जाते हैं। अब आप एक ऐसा तूफान बदतमीजी लेकर आ रहे हैं जेनरिक नाम पे। बदतमीजी ना कहें, मैं ये इसलिए कहूंगा कि आप सब लोग मिलकर सिर्फ डॉक्टरों का एक रूप दिखा रहे हैं। जो आपके अदारे जहां फेलियर हुआ पिछले 60 सालों से, ड्रैप ही रेगुलेट करता आ रहा है, और वो सारे के सारे जॉन से ना प्राइसिंग भी वही कंट्रोल कर रहे हैं, ट्रेड नाम भी वही रजिस्टर कर रहे हैं, मार्केट के अंदर उनकी रेगुलेशन भी आपके अगर गरीब मरीजों को रिलीफ देना, अच्छा काम किया है, इसको भी नोटिफाई करें ना जो उन्होंने इलीगल काम किया बकौल इनके। जी हनीफ पताफी साहब, करें उनकी जो प्राइस कंट्रोल का इख्तियार उनके पास है उसको भी खत्म करें। ये दोनों चीजें उनके पास है। जहां उनका फेलियर हुआ वहां वो अपना नकामी नहीं मान रहे, उठा के उन्होंने सारा बुलडा हमारे पर डाल दिया। डॉक्टर जो है ना, अच्छा हनीफ पताफी साहब रिस्पॉन्ड कीजिएगा डॉक्टर इजहार की बात पे। ड्रग एक्ट का रुकिएगा, मैं इसके बाद आपके पास आता हूं। जी हनीफ साहब, देखिए, मैंने पहले भी ये रिक्वेस्ट की है कि ये डॉक्टर की सपोर्ट के बगैर तो मुमकिन नहीं है कि इसके ऊपर इम्प्लीमेंट हो सके। इसमें हमें सर डॉक्टर्स आपको क्यों सपोर्ट करेंगे? डॉक्टर्स की दुम पर तो पैर आया हुआ है। उन्हें तो फॉरेन टूर्स चाहिए, उन्हें तो अपनी नई गाड़ियां चाहिए, उन्हें अपने बच्चों की फीसें चाहिए, वो क्यों सपोर्ट करेंगे आपको? 1 लाख में से 99,500 जॉन से हैं ना, वो तो बेचारे हैंड टू माउथ हैं, और ये सारे के सारे मेडिकल प्रोफेशनल को बदनाम करने का मेरा नहीं समझ आई ये क्या प्रोग्राम। जी हनीफ पताफी साहब, जी हनीफ पताफी साहब, वो क्यों डॉक्टर्स आपको सपोर्ट करेंगे? वो अपने पैर पर क्यों कुल्हाड़ी मारेंगे? मैं ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि एक बहुत बड़ा और बड़ा अच्छा स्टेप लिया है वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने, तो इंशाल्लाह इसको डॉक्टर की जो कम्युनिटी वाइड है, पीएमए इनके साथ बैठ के इनकी कोऑर्डिनेशन के साथ इसको किस तरह ये फैसला करने से पहले हमारे साथ बैठना था ना सर। स्टेक होल्डर्स को पहले आप लेते, हम कहते इलेक्टेड गवर्नमेंट, उन्होंने नहीं, ऐसा कोई इम्कान है हनीफ पताफी साहब के डॉक्टर्स के दबाव की वजह से ड्रैप का ये फैसला जो है रिवर्स हो जाएगा? हनीफ साहब नहीं, इंशाल्लाह नहीं रिवर्स होगा, इंशाल्लाह इसके ऊपर इंप्लीमेंट करवाएंगे। आपके ख्याल में इसे रिवर्स क्यों नहीं होना चाहिए? एक मिनट, मैं समझता हूं कि
जिस तरह हमारे जो 50% जो हमारी आबादी है वो गरीब और कमजोर लोग हैं, वो ये ब्रांडेड ये मेडिसिन नहीं अफोर्ड कर सकते। तो वही मैं जिस तरह पहले मैंने आपको मिसाल दी है कि एक ही मेडिसिन है जो जेनरिक नेम में वो 2.5 रुपए की है, तो वो मल्टीनेशनल में नूर महर साहब, हमारा पूरे प्रोग्राम का भी मुद्दा यही था कि गरीब आवाम जो है वो कंपनी की अद्वियात जो है ट्रेड नेम के साथ अफोर्ड नहीं कर सकते। यही बात हनीफ पताफी साहब कर रहे हैं। जी पताफी साहब, ड्रग एक्ट का जो सेक्शन 7 है ड्रग एक्ट 1976 का, उसी सब क्लास 8 जो है सेक्शन 7 की, वो ये कहती है कि सिंगल इंग्रेडिएंट ड्रग, एक साल्ट वाली, वो रजिस्टर ही जो है वो मतलब कि जेनेरिकली होनी चाहिए, जेनेरिक में होनी चाहिए, साल्ट वाइज होनी चाहिए। ठीक है, तो इस पे अमल दरामद जो है 18वीं तरमीम के बाद सूबों को पावर हासिल है, और मैं दुआ करूंगा, बल्कि आपसे दरखास्त करूंगा कि आप पंजाब में सूबाई असेंबली में ये करारदाद पास करें कि डॉक्टर्स जो हैं वो लाजमन ब्रांड के बजाय साल लिखें, और ड्रैग आप अपनी वेबसाइट पे अद्वियात की कीमतें और रजिस्ट्रेशन का रिकॉर्ड दें, और खास तौर पे जो खास तौर पे कैंसर की दवाइयां हैं उन पे तो खास तौर पे तवज्जो दें, क्योंकि ब्रांड जो है वो 2.5 लाख हनीफ पताफी साहब, इसके साथ एक और मसला भी जो है उसके ऊपर भी कमेंट कीजिएगा कि अस्पताल की MRI मशीन खराब होती है, लेकिन डॉक्टर साहब के साले की जो मशीन सामने लेबोरेटरी में होती है सरकारी अस्पताल के ऑपोजिट सड़क पे, वो चल रही होती है। डॉक्टर हनीफ पताफी साहब, इस मसले का क्या हल है? जी देखें, ये जितने भी वहाँ पे MSs हैं वो इसके जिम्मेदार होते हैं। उन्हें किसी का डर ही नहीं है, उन्हें किसी का डर ही नहीं है। उन्हें थर्ड पार्टी के साथ इसका कंट्रैक्ट होता है कि उसकी टाइमली रिपेयर उसको करवाना। तो जहां पे भी ये हमारी इंफॉर्मेशन में आती है तो उसको हम टेकअप करते हैं। वैसे ये रिस्पॉन्सिबिलिटी MS की है। जी डॉक्टर इजहार, आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान के सरकारी अस्पतालों में अगर इस मामले को इंप्लीमेंट किया जाता है कि जेनेरिक नेम के साथ प्रिस्क्रिप्शन शुरू होती है, तो गरीब मरीज को वाकई कोई फायदा नहीं होगा? डॉक्टर साहब, मैं समझता हूं कि ये गरीब आदमी के मुतल्लिक जो ये कानून साजी हुई है, ये कतई नहीं हुई। आपने एकदम से ही एक अचानक इतना बड़ा फैसला कर दिया है, जिसमें आपने पोर्ट्रे ये किया है कि शायद डॉक्टर साहबान जॉनसन वो उनके किसी इंटरेस्ट को जॉनसन क्लैश आ गया है। ऐसी बात नहीं है। मैं आपसे फिर अर्ज करता हूं कि 1 लाख की रजिस्ट्रेशन है PMD 6 डॉक्टरों की। 99,500 के करीब ऐसे हैं जो बेचारे 2 वक्त की रोटी अपनी पूरी कर रहे हैं। ठीक है, आप अगर 0.011% मैं ये कहता हूं उनमें से आप जो 500 हैं वो थाईलैंड जा रहे हैं, वो भूरबन जा रहे हैं, वो उम्रे की टिकटें के मेरे भाई को डॉक्टरों का इस थाईलैंड जाना हमें भी शायद, लेकिन मैं ये समझता हूं आप पूरे मेडिकल प्रोफेशन की बदनामी का पूरे मेडिकल प्रोफेशन की बदनामी का बायस 500 डॉक्टर नहीं बन रहे। हमारे एक गली मोहल्ले के अंदर डॉक्टर का पता होता है लोगों को कि कौन सा फार्मास्यूटिकल ड्रग के साथ रिश्वत लेने के ऊपर नहीं करते। आप तो सबको एक ही उससे साथ हाँक रहे हैं ना जी। जो अच्छे लोग हैं आप उनको यहाँ इस प्रोग्राम के तवज्जुह से एक मैसेज देते हैं कि आपका एक ही माइंडसेट है कि मेडिकल प्रोफेशन ही करप्ट है। आई एम सॉरी, ये मेरा ख्याल आपके प्रोग्राम के ये ऑब्जेक्टिव नहीं था। आपने ड्रैब के उसकी बात की और आपने सारा उठा के हनीफ पताफी साहब, आपने अपनी गुफ्तगू में कहा कि डॉक्टर्स जो हैं वो फॉरेन ट्रिप्स लेते हैं। आप क्यों डॉक्टर्स को बदनाम कर रहे हैं? डॉक्टर इजहार की राय में हनीफ साहब, मुझे लगता है कि हनीफ पताफी साहब हमारे साथ मौजूद नहीं है। नूर महर साहब, जिस तरह से आज इस प्रोग्राम की डायमेंशन जो है उसको हमने इंप्लीमेंट करने की कोशिश की और ये डॉक्टर्स और फार्मासिस्ट की लड़ाई बनकर सामने आ गया, ये मेडिकल प्रोफेशन को मेलाइन करने की लड़ाई बनकर सामने आ गया। अगर एक पुलिस वाला रिश्वत लेता है नूर महर साहब, तो क्या ये कहा जा सकता है कि हम पूरी पंजाब पुलिस को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं? देखें, बात ये कि पुलिस वाला अगर 500 रुपए भी लेना उस पर आप केस कर सकते हैं। डॉक्टर अगर बकौल इनके अगर 500 डॉक्टर सिर्फ लेते हैं, अगर वो लेते हैं तो उस पर कितने केस हुए हैं? ठीक है, अगर कोई भी लेता है, देखें कानून साजी की भी ज़रूरत है और पताफी साहब को और पाकिस्तान की हुकूमतों को इस पर कानून साजी करनी चाहिए। और अगर ड्रैप ने 100 बुरों में से एक अच्छा काम भी किया है तो उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। और इसमें PhD डॉक्टर हैं डॉक्टर अब्दुल रशीद साहब, वो फार्मेसी सर्विस के डायरेक्टर हैं, वो अथोराइज्ड हैं, लीगल। आपके दोस्त होंगे, आप उनका नाम ले रहे हैं, आपके कुर्बत में होंगे। नहीं, हुकूमत को फिर ये भी सलाह देना कि अच्छे लोगों को लेकर आए। हुकूमत को ये भी सलाह देगा जितने गंदे करतूत ड्रैग ने किए उनके खिलाफ कार्रवाई भी करें। की करप्शन के प्राइस रेगुलेशन ड्रैग क्यों नहीं करता? मैं 192 केसों में
मैं अच्छी नैब में कंपनी वकील अपनी हूं। जगह बनानी है, ठीक लोकल प्रोडक्ट्स जो नहीं, यहाँ नहीं, की मैन्युफैक्चरिंग है नहीं, उनको जो डॉक्टर चोर है साहब उसको prescribe चोर कहा करें। जाएगा। देखो बिल्कुल, गरीब आप बाय आदमी नेम जो चोर है, कहें, मेडिकल प्रोफेशन को चोर मत कहें। देखें ठीक, प्रोफेशन में काली भेड़े हैं, उनका नाम लें। मत करते हैं हम, जो और अच्छा डॉक्टर है, बदनाम होता है उसका नाम लिया जो जाता है अच्छे कि ये डॉक्टर हैं, बदनाम है। मियां नवीद, ये सारी गुफ्तगू आपने सुनी, आपकी जाती राय में क्या वाकई ड्रैब का ये इकदाम दुरुस्त था जिसमें डॉक्टर्स को पाबंद किया गया कि वो जेनेरिक नेम के साथ ड्रग्स को प्रिस्क्राइब करेंगे और ट्रेड नेम को अवॉइड करेंगे? नवीद, तो वैसे मैं इसके ऊपर एक बात बताना चाहता हूँ, पूरे प्रोग्राम में वो बात नहीं हुई। जब कोई भी सरकारी अफसर जो गस्टेड ऑफिसर होता है ग्रेड 16 से या 17 में होता है, जब वो भर्ती होता है तो उसके साथे जो है वो सारे लिखे जाते हैं। तो इस वक्त आपके सरकारी अस्पतालों में जितने भी फार्मासिस्ट हैं उनके अगर आप साथे देखे ना और उनके पास गाड़ियां देखे और उनको अगर आप मैच कर लें उनकी तनख्वाह के साथ, तो मेरा ख्याल है कि सबसे बड़ी करप्शन इन फार्मासिस्ट में है। तो मैं ये डरता हूँ कि कहीं ये ना हो कि हम डॉक्टरों से बचते बचते हमें लगड़ा फार्मासिस्ट लगा दें। ये एक बड़ी बात है, ये उठा के point उधर है। डाल देंगे, गरीब आदमी मर जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि ड्रैब को ये नोटिफिकेशन नहीं निकालना चाहिए था नवीद, आपकी राय में? बिल्कुल, ये नोटिफिकेशन अगर जेनेरिक होता है और इससे अगर मरीजों को फायदा होता तो होना चाहिए। ये बिल्कुल फैसला दुरुस्त है, अगर होना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ हम ये करप्शन का नाम लगाकर डॉक्टरों के ऊपर, ये फार्मासिस्ट भी कोई काम नहीं है। ये फार्मासिस्ट जितने अमीर है, ये डॉक्टरों से बड़ी गाड़ियां इनके पास है। इस वक्त जितने भी लाहौर के फार्मासिस्ट है, पंजाब में फार्मासिस्ट है, इनको कुछ करप्शन चाहे डॉक्टर करे या फार्मासिस्ट करे, करप्शन है। बहुत बहुत शुक्रिया मियां नवीद, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हनीफ अताफी साहब इससे पहले हमारे साथ मौजूद थे, नूर महर साहब, डॉक्टर इजहार चौधरी। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम आपने देखा, जरूरत इस बात की है कि पूरी दुनिया की तरह पाकिस्तान में भी डॉक्टर्स को पाबंद किया जाए कि वो जेनेरिक नेम के साथ जो है ड्रग्स प्रिस्क्राइब करें, ताकि जो डॉक्टर्स की और फार्मास्यूटिकल कंपनियों की जो आपस की मिली भगत है, जो मोनोपोली है, उसे तोड़ा जा सके। प्रोग्राम देखने के लिए शुक्रिया।